पार्टी से वफाक की खुशबू आया करती थी, और आज मैं सुबाई तासुब की बू जब देखता हूँ तो मुझे तशवीश होती है। ये किस किस्म का बयानिया है कि एक वफाकी वजीर कहे कि मुझसे या मेरे जमात से सिंध की बू आ रही है? एक वफाकी वजीर इस किस्म का अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं? ये इसका मतलब क्या? बिलावल का शाह महमूद कुरैशी से इस्तीफे का मुतालबा। कहा वफाकी वजीर को सिंध से लिसानियत की बू आ रही है, वो अपना बयान वापस लें या इस्तीफा दें। हम जानते हैं आपने अपना सियासी लोहा कैसे मनवाया। हम हाथ बढ़ा रहे हैं, आप तमाचा मार रहे हैं। मजबूर ना करें कि कौम के सामने सारी बातें ना आए। कहा आसिफ जरदारी को दिल और शुगर का मर्ज लाहक है, लेकिन उनकी तबीयत बेहतर है। लीडर ऑफ द अपोजिशन है, वो क्यों नहीं आए? वो क्या कर रहे हैं? वो तो मुल्क नहीं चला रहे। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान तो फिर भी मुल्क चला रहे हैं, वो क्या चला रहे हैं? वो तो कंप्यूटर के सामने आगे बैठे हुए। तो मेरा ख्याल है ये इस तरह का मुनाफिकाना रवैया जो है उसको लोग बड़ी अच्छी तरह से पहचानते हैं। वजीर आजम तो मुल्क चला रहे हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन क्या चला रहे हैं? वो पार्लियामेंट क्यों नहीं आए? वजीर इत्तलाह शिबली फराज का रद्द-ए-अमल। बोले शहबाज शरीफ सिर्फ लैपटॉप के सामने बैठते हैं, उनका रवैया मुनाफिकाना है। जमहूरियत के चैंपियन चाहते थे कि दूसरों को खतरे में झोंक दिया जाए। ये भी कहा पीपल्स पार्टी ने रोटी कपड़ा मकान का नारा लगाकर लोगों से रोटी कपड़ा और मकान छीन लिया। वाज़े कर दिया गवर्नर सिंध तब्दील नहीं हो रहे। सेनेट इजलास में अपोजिशन की हुकूमती पॉलिसियों पर कड़ी तनकीद। नून लीग का लॉकडाउन बढ़ाने का मुतालबा। राजा जफरुल हक बोले कोरोना के दौरान इत्तेहाद की जरूरत थी, मगर वजीर आजम ने तकसीम पैदा की। शरी रहमान ने वजीर आजम और उनकी पॉलिसियों दोनों को लापता करार दे दिया। वजीर आजम कहीं नहीं गए, इस्लामाबाद में ही मौजूद है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की सेनेट इजलास में वजाहत। ये भी कहा सिंध के साथ ज्यादती हुई ना होगी, तैयारी कर लो। हम पंजाब के बाद सिंध में भी अपना लोहा मनवाने आ रहे हैं। वजीर आजम इमरान खान की मुल्क भर में टाइगर फोर्स को मुकम्मल फाल करने की हिदायत। इंतजामी सतह पर बेहतरीन कोऑर्डिनेशन को यकीनी बनाने का हुक्म। आला सतह इजलास में कहा मुश्किल वक्त में कौम के लिए वक्त निकालने वाले नौजवान हीरोज हैं। पाकिस्तान में कोरोना के वार तेज। 24 घंटे में 593 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क भर में 32,674 अफराद वायरस का शिकार। एक दिन में मजीद 18 अमवात, तादाद 724 हो गई। खैबर पख्तूनख्वा में 257, सिंध में 218, पंजाब में 211 और बलूचिस्तान में 27 अफराद जाँ बहक। वजीर आजम की जेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। कोरोना की सूरत हाल पर गौर। वजीर इत्तलात शिबली फराज की मीडिया को ब्रीफिंग। बताया लोग खुश हैं, बड़े अरसे बाद बाहर निकलने का मौका मिला। मुआशी तौर पर कमजोरों के लिए ये कदम उठाया गया। कुछ नहीं पता कोरोना कब तक चलेगा। कोरोना का खौफ ना ही कानून का ख्याल। लॉकडाउन में नरमी क्या हुई, अवाम ने SOPs को ही नजरअंदाज कर दिया। सड़कों और बाजारों में बला का रश। समाजी दूरी का उसूल पामाल। असद उमर बोले अवाम एहतियात करें। कल तो ऐसा लग रहा था कि जैसे लॉकडाउन में नरमी नहीं, कोरोना के खात्मे का ऐलान हो गया। वज़ीर आला सिंध ने भी वाज़े कर दिया अवाम SOPs पर अमल करें, ऐसा तरीका ना अपनाएं कि दोबारा सख्ती करना पड़े। पंजाब के वजीर मियां असलम इकबाल ने भी दोबारा लॉकडाउन का इंदिया दे दिया। कारोबार की इजाजत दी है, किसी को SOPs की खिलाफ वर्जी नहीं करने देंगे। जिंदगियां महफूज रखने के लिए हिदायत जरूरी है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने भी वाज़े कर दिया। सनत और कारोबार से वाबस्ता शख्सियात से भी मुलाकात। SOPs पर अमल दरामद की हिदायत। उस्मान बुज़दार ने अपोजिशन को भी तनकीद का निशाना बनाया। कहा मौजूदा सूरत हाल में अपोजिशन का मनफी किरदार तारीख का हिस्सा बन चुका। दावे करने वालों ने अमली तौर पर कुछ नहीं किया। जून से स्कूल नहीं खुलेंगे, 1 से 8वीं तक के तलबा को प्रमोट करने का फैसला। वजीर तालीम सिंध सईद गनी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बताया मैट्रिक और इंटर के तलबा का फैसला भी जल्द कर लिया जाएगा। नून लीग पहले से ज्यादा मुत्तहिद है। लोगों की ख्वाहिश है कि मुस्लिम लीग में कोई बहरान पैदा हो जाए। लीगी रहनुमा परवेज रशीद की आज न्यूज के प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू।
कहा पार्लियामान ना हो तो सियासी हकीकतें गलियों में आ जाती हैं। चीनी बहरान की तहकीकात जारी, वफाकी वजीर मनसूबाबंदी असद उमर तहकीकाती कमीशन के सामने पेश, तमाम सवालों के जवाबात दिए, वाज़ेह किया मुल्क में चीनी की किल्लत नहीं, मालूम किया जाए कमी के बावजूद कीमतें क्यों बढ़ी। मीडिया से गुफ्तगू में कहा वजीर आज़म कौम को मायूस नहीं करेंगे, कमीशन की रिपोर्ट कौम के सामने रखेंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने 10वां कौमी मालियाती कमीशन तश्कील दे दिया। 10 अरकान और एक ऑफिशियल एक्सपर्ट पर मुश्तमिल कमीशन विफाक और सूबों के लिए वसाइल के उमूर तय करेगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से चीनी सफीर की मुलाकात, बाहमी दिलचस्पी के उमूर और खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर बातचीत। ISPR के मुताबिक मुलाकात में कोरोना वायरस की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज नर्सेस का आलमी दिन, कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में नबरद आजमा नर्सेस को पूरी दुनिया का खराज तहसीन। कराची में मुतालबात के हक में नर्सेस का एहतजाज। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ब्यूरोक्रेसी पर बरहम, कहते हैं आब पाक अथॉरिटी के मंसूबों की तकमील में अफसरान रुकावट बन गए हैं, जल्द काली भेड़ों को बेनकाब करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में IG इस्लामाबाद की सरजनिश, अदालत का IG को पुलिस कारकर्दगी में बेहतरी लाने का हुक्म। चीफ जस्टिस से रिमार्क्स दिए, अवाम की जान और माल का तहफ्फुज पुलिस की बुनियादी जिम्मेदारी है। अदालत का तफ्तीश में रहनुमाई के लिए बुकलेट भी छापने का हुक्म। याद नहीं बनाया है, तारीफ लई ज़बान, अखियां बनाया सोने दे दीदार हंसते, अखियां बनाया सोने दे दीदार वास्ते। और आज न्यूज की रमजान ट्रांसमिशन बाराने रहमत जारी, सेगमेंट पुरज़म पाकिस्तान में मारूफ शख्सियात की शिरकत, मौजूदा सूरत हाल में मीडिया के किरदार पर गुफ्तगू, उलमाए कराम ने भी दीन इस्लाम पर रोशनी डाली, नाते रसूल मकबूल ने सहर तारी कर दिया। अपनी जिम्मेदारी निभाए, बोले एक वफाकी वजीर को सिंध से लिसानियत की बू आ रही है, वफाकी वजीर अपना बयान वापस ले या इस्तीफा दें। उन्होंने कहा ये वक्त सियासत का नहीं, हम जानते हैं कि आपने अपना सियासी लोहा कैसे मनवाया, मैं आपकी तरफ हाथ बढ़ा रहा हूं और आप मुंह पर तमाचा लगा रहे हैं। बिलावल ने कहा कि वफाकी हुकूमत हर मौके पर सियासत करती है, वजीर आजम को पार्लियामेंट में आना चाहिए था। पीपल्स पार्टी से वफाक की खुशबू आया करती थी, और आज मैं सुबह तासुब की बू जब देखता हूँ तो मुझे तशवीश होती है। ये किस किस्म का बयानिया है कि एक वफाकी वजीर कहे कि मुझसे या मेरे जमात से सिंध की बू आ रही है। एक वफाकी वजीर इस किस्म का अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, ये इसका मतलब क्या? चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा विफाकी हुकूमत को जो काम करना चाहिए था वो नहीं किया। टिड्डी दल से पाकिस्तान की फूड सिक्योरिटी को खतरा है, हर मामले पर विफाकी हुकूमत सियासत करती है, वजीर आजम को पार्लियामेंट में आना चाहिए था। वजीर आजम साहब वो तो अपना काम नहीं करेगा, वो तो अपना दफ्तर से बाहर नहीं निकलेगा। हम नहीं कह रहे हैं कि आप मुल्क में फिरे, हम we're not expecting him to do tours of the nation, लेकिन जो आपका बेसिक जॉब डिस्क्रिप्शन है कि पार्लियामेंट में आए, जिसके लिए आप तनख्वाह लेते हो, वो तो उसको पूरा करना चाहिए था। बिलावल ने कहा एक विफाकी वजीर को सिंध से लिसानियत की बू आ रही है, विफाकी वजीर अपना बयान वापस लें या इस्तीफा दें। मैं मुतालबा करता हूं कि ये वजीर अपना लफ्ज वापस लो, और अगर वो वापस लेने को तैयार नहीं है तो इस्तीफा दो। इस किस्म का बयानबाजी हम किसी भी सूरत हाल में बर्दाश्त नहीं करेंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा मैं आपकी तरफ हाथ बढ़ा रहा हूं और आप उससे मुंह पर तमाचा लगा रहे हैं। हम जानते हैं कि आपने सियासी लोहा कैसे मनवाया। मुझे तो पता है कि किसने इस वजीर साहब को, जब वो हमारा वजीर साहब था, किसने अप्रोच किया, किसने वजीर आजम बनने का ख्वाब दिखाया,
اس وعدہ پہ کس وزیر صاحب نے میرے جماعت چھوڑا؟ اور اب بھی وہی وزیر اپنی جماعت میں وہی کھیل کھیل رہا ہے. ابھی بھی اپنا سیاسی لوہا عمران خان کا نہیں، پی ٹی آئی کا نہیں، وزیر صاحب خود اپنا سیاسی لوہا منانے کی کوشش کر رہے ہیں. بلاول بھٹو نے کہا لاک ڈاؤن کے دوران خان صاحب کو غریبوں کا خیال نہیں آیا. ریلیف ملا تو انیل مسرت کو، ریلیف ملا تو خان صاحب کے مشیروں کو. خان صاحب نے صرف بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا پیسہ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے کوئی ملا، اگر ملا تو انیل مسرت کو ملا، اگر ملا تو کنسٹرکشن پیکج کے طریقے میں خان صاحب کے ATM مشینز کو ریلیف ملا، لیکن اس ملک کے غریب عوام کو اس وقت تک ریلیف نہیں ملا. چیئرمین پیپلز پارٹی کا کہنا تھا وزیر اعظم نے لاک ڈاؤن اٹھا کر مزدور کو نہیں اشرافیہ کو فائدہ پہنچایا. سابق صدر آصف علی زرداری کی طبیعت میں بہتری. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے بتایا کہ آصف علی زرداری کو دل اور شوگر کا مرض لاحق ہے، تاہم ان کی طبیعت اب بہتر ہے. صدر زرداری صاحب اسلام آباد میں حکومت کا قیدی تھا تو اس وقت تو بڑا خطرناک صورتحال تھا، لیکن شکر الحمدللہ تب سے بہت بہتر ہے. اس وقت صدر زرداری صاحب کراچی میں ہیں اور کرونا کی وجہ سے میرے مطالبات پہ اور آصفہ بی بی کی مطالبہ ہے وہ سارے تحفظ کے قدم اپنا رہے ہیں جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اور دوسرے آرگنائزیشنز تجویز کرتے ہیں ان کے لیے جن کا انڈر لائنگ کنڈیشنز ہیں. ویسے شکر الحمدللہ صدر زرداری کا جو صحت ہے، جو طبیعت ہے، وہ اسلام آباد سے بہت ہے. وفاقی وزیر اطلاعات نے شہباز شریف کے رویے کو منافقانہ قرار دے دیا. شبلی فراز نے کہا لیڈر آف اپوزیشن پارلیمنٹ کیوں نہیں آئے؟ وزیر اعظم عمران خان تو ملک چلا رہے ہیں، لیڈر آف اپوزیشن کیا چلا رہا ہے؟ وہ تو بس لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھتے ہیں. جمہوریت کے چیمپئن چاہتے تھے کہ دوسروں کو خطرے میں جھونک دیا جائے اور خود نہ آئیں. میلہ مچایا ہوا تھا. پرائم منسٹر تو پورے ہماتن 24 گھنٹے اسی کورونا کے سلسلے میں اور باقی جو حکومتی کام ہے اس میں مصروف رہتے ہیں. وہ ضرور آئیں گے. وہ لوگ جنہوں نے کہ سیشن ریکوزیشن کیا، وہ بڑے نامور جو کہ جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں، وہی نہیں آئے کیونکہ ان کو شاید اپنی دوسروں کو جھونکنا ان کے مراد تھی کہ وہ اوروں کو جھونک دیا جائے، ان کی صحت ٹھیک رہے. لیڈر آف دا اپوزیشن ہے، وہ کیوں نہیں آئے؟ وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ تو ملک نہیں چلا رہے. پرائم منسٹر عمران خان تو پھر بھی ملک چلا رہے ہیں. وہ کیا چلا رہے ہیں؟ وہ تو کمپیوٹر کے سامنے آگے بیٹھے ہوئے. تو میرا خیال ہے یہ اس طرح کا منافقانہ رویہ جو ہے اس کو لوگ بڑی اچھی طرح سے پہچانتے ہیں. سینیٹ اجلاس میں کورونا کی صورتحال پر بحث سیاست کی نظر ہو گئی. شاہ محمود قریشی نے سندھ حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا. کہا تاجروں سے مذاکرات ناکام ہوئے تو سندھ کو لاک ڈاؤن کھولنا پڑا. راجہ ظفر الحق نے کہا جہاں پی ٹی آئی کی حکومت نہیں اس صوبے پر تنقید کی جا رہی ہے. شہری رحمان بولی وزیر اعظم اور ان کی پالیسی دونوں لاپتہ ہیں. مصدق ملک نے 6 ہفتے کے لیے مؤثر لاک ڈاؤن کا مطالبہ کر دیا. چیئرمین صادق سنجرانی کی زیر صدارت سینٹ اجلاس میں کورونا کی صورتحال پر بحث. قائد حزب اختلاف راجہ ظفر الحق نے کہا کورونا کے دوران اتحاد کی ضرورت تھی لیکن وزیر اعظم نے تقسیم پیدا کی. کہا گیا لاک ڈاؤن اشرافیہ نے کرایا. لاک ڈاؤن بھی ہوا اور یعنی نہ صرف سندھ میں بلکہ باقی 3 صوبوں میں بھی ہوا، کیونکہ بیان اوپر سے آیا وفاق کی طرف سے کہ صوبے اپنے اپنے فیصلے خود بھی کر سکنے کے مجاز ہے. اس کا مطلب یہ کہ کوئی نیشنل پالیسی نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما شہری رحمان نے کہا وزیر اعظم اور ان کی پالیسی دونوں لاپتہ ہیں. پی ٹی آئی کے لوگوں کی اپوزیشن پر تنقید کی ڈیوٹیاں لگا دی گئی ہیں. مسنگ پرسن کون ہے چیئرمین صاحب؟ وہ مسنگ پرسن پرائم منسٹر آف پاکستان ہے. ہی از مسنگ, ہز پالیسی از مسنگ اینڈ ہز ورڈز آف یونٹی اینڈ ہیلنگ آر مسنگ. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا وزیر اعظم کہیں نہیں گئے، اسلام آباد میں ہی موجود ہیں. سندھ کے ساتھ زیادتی ہوئی نہ ہوگی، تیاری کر لو، ہم پنجاب کے بعد سندھ میں بھی اپنا لوہا منوانے آ رہے ہیں. سندھ ہمارا ہے اور انشاءاللہ سندھ میں ہم جائیں گے اور سندھ میں بھی انشاءاللہ سیاسی طور پر ہم اپنا لوہا منوائیں گے، جیسے پنجاب میں منوایا، جیسے خیبر پختونخوا میں منوایا. تیاری کر لو، سندھ میں بھی انشاءاللہ آ رہے ہیں ہم. مسلم لیگ نون کے رہنما مصدق ملک بولے اگر ہم شروع میں سختی کر دیتے تو حالات یہاں تک نہ پہنچتے. ایک مؤثر 4-6 ہفتے کا یا 3-4 ہفتے کا لاک ڈاؤن کیا جائے جس سے اس وائرس کی کمر ٹوٹ جائے. پوری دنیا میں چیئرمین صاحب کسی بھی جگہ پہ 6 سے 8 ہفتے کے لاک ڈاؤن کے بعد اس وائرس کی کمر ٹوٹ گئی ہے، اس کی شرح گر گئی ہے، پھر انہوں نے لاک ڈاؤن نرم کرنے شروع کیے.
اجلاس میں کورونا کے حوالے سے SOPs کے تحت ممبران کی نشستوں میں فاصلہ رکھا گیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی اسد قیصر طبیعت بہتر ہونے کے بعد اسپتال سے گھر منتقل ہو گئے ہیں۔ کہتے ہیں اللہ کے فضل و کرم اور خصوصی دعاؤں کے نتیجے میں گھر منتقل ہو گیا ہوں، پوری قوم کی نیک تمناؤں پر خوش ہوں، کافی بہتر محسوس کر رہا ہوں، بہت جلد مکمل طور پر صحت یاب ہو جاؤں گا۔ ملک بھر میں کورونا سے متاثرہ مصدقہ مریضوں کی تعداد 32,000 سے تجاوز کر گئی، جاں بحق افراد کی تعداد 724 ہو گئی۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں 18 افراد اس وائرس کے ہاتھوں لقمہ اجل بنے۔ ملک میں کورونا وائرس کے 168 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ وزیراعظم عمران خان نے ملک بھر میں ٹائیگر فورس فعال کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ ضلع، تحصیل اور یونین کی سطح پر ٹائیگر فورس کو متحرک کیا جائے گا۔ وزیراعظم نے ٹائیگر فورس سے متعلق وزرائے اعلیٰ اور چیف سیکرٹریز کو گائیڈ لائنز بھی دے دی ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت ٹائیگر فورس سے متعلق اجلاس، وزیر اعلیٰ پنجاب اور خیبر پختونخوا سمیت چیف سیکرٹریز اور کمشنرز کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت۔ وزیر اعظم کو صوبائی سطح پر ٹائیگر فورس کی ہفتہ وار رپورٹ پیش کی گئی۔ وزیر اعظم نے ٹائیگر فورس سے متعلق وزرائے اعلیٰ اور چیف سیکرٹریز کو گائیڈ لائنز دیں۔ کہا ملک بھر میں ٹائیگر فورس کو مکمل فعال کیا جائے، ضلع، تحصیل اور یونین کونسل کی سطح تک ٹائیگر فورس متحرک کریں۔ ٹائیگر فورس سے احساس لیبر رجسٹریشن پروگرام میں بھی مدد لی جائے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ٹائیگر فورس کے بہادر نوجوان ہمارے ہیرو اور ملک کا سرمایہ ہیں۔ انتظامی سطح پر بہترین کوارڈینیشن کو یقینی بنایا جائے۔ کاروبار کی اجازت ملنے پر تاجر اور خریدار کورونا وائرس سے لڑنے کا سبق ہی بھول گئے۔ احتیاطی تدابیر کی دھجیاں اڑا دیں، بازاروں میں بڑھتا رش اور انتظامیہ کی غفلت صورتحال سنگین ہونے کا اشارہ دے رہی ہے۔ احوال بتا رہی ہیں عائشہ ناز۔ بازاروں اور مارکیٹوں میں کاروباری سرگرمیاں بحال ہونے پر رش بڑھنے لگا۔ تاجر تو تاجر، شہری بھی حکومتی نرمی کا ناجائز فائدہ اٹھانے لگے۔ بچوں کی ضد اور عید شاپنگ کے باعث کئی دنوں سے گھروں میں محصور خواتین کی بڑی تعداد بھی خریداری میں مصروف۔ SOPs اور احتیاطی تدابیر پر عمل صرف کاغذ تک محدود ہو کر رہ گیا۔ دکانیں فوری کھولنے کا مطالبہ کرنے والے دکاندار بھی اب تقریباً بھول گئے ہیں کہ کورونا سے لڑنا بھی ہے۔ جو گورنمنٹ نے SOPs بتائی ہیں اس پہ پورا خیال رکھیں، اور یہ وبا بھی ایسی ہے پوری دنیا کو دیکھ لیں، تو اس میں جتنا احتیاط کریں گے تو ہم اتنا ہی ہمارا فائدہ ہے۔ اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ گورنمنٹ نے ہمیں فیور دے دی ہے تو اس میں ہمیں خود خیال رکھنا چاہیے۔ ماسک اور گلوز کے بغیر ہم کسی کسٹمر کو اندر نہیں آنے دیتے، اور سینیٹائزر ہمارے پاس ہوتا ہے وہ ہم کسٹمر کو استعمال کرواتے ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے عدم دلچسپی اور باقاعدگی سے بازاروں کی مانیٹرنگ نہ ہونا الارمنگ صورتحال کا اندیہ دے رہی ہے۔ کورونا وائرس بڑھنے کے باوجود عوام اور تاجر کی آسانی کے لیے دکانیں کھولنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ احتیاطی تدابیر اور حکومت کا ساتھ دیکھ کر ہی عالمی وبا کو شکست دی جا سکتی ہے۔ عائشہ ناز، آج نیوز، اسلام آباد۔ پنجاب میں لاک ڈاؤن میں ریلیف کے دوسرے دن بازاروں میں عوام کا رش رہا۔ شہریوں نے